Ya Ali Madad. Al-Waiz, Rai Abu Ali Missionary, Wise number 610, recorded by Mehendi Momin at Sugarland, Texas. मोमिनों, बहुत दिनों के बाद, बहुत अरसे के बाद आपके जमात खाने में आया हूँ। मजहब की बातें सुनाने आया। अगर आप में से किसी को कुछ सवाल पूछने की जरूरत पड़े तो जो आवाज जमात खाने का काम खत्म होने के बाद आप मुझे मिल सकते हैं। है जी पर अब गुण दोष खमी जय जीव गुण करे वीरामा तेन हृदा मोहे जोत जवहरिया। मौलाना नाज़र इमाम पर सलावत पढ़ो। जिंदा रहो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले। दुनिया के अंदर मजहब क्यों आया? Why religion and is religion necessary? आज की दुनिया के अंदर इंसान मटेरियलिज्म के अंदर पड़ गया। मटेरियल कंफर्ट्स मिले, इन तमाम चीजों के हासिल करने के लिए इंसान का वक्त इसमें जाया हुआ, खुदा भूल गया। खुदा ताला ने इंसान को बनाया इसलिए नहीं कि खुदा को बड़ा करे, खुदा तो बड़ा है ही, लेकिन इसलिए जरूर बनाया। कुरान शरीफ जिसमें लिखा है कि हमने जिन्नों और इंसानों को इसलिए बनाया कि वो हमारी इबादत करें। इबादत का मकसद क्या है? क्यों इबादत करें? अरबी ज़बान का जो लफ्ज़ है इबादत, उसका मतलब ये है कि वो उसकी गुलामी करे, और गुलाम जो होता है वो ताबेदार होता है, ओबीडियंट होता है। तो खुदा ताला ने इंसानों जिन्नों को इसलिए बनाया कि वो खुदा का हुक्म माने। ये इंसान की जिंदगी का मकसद है। और हुक्म मानने से क्या है कि खुदा ताला ने इंसान को तमाम जितनी भी उसने क्रिएशन की उसके अंदर उसको ऊंचा बनाया है, सुपीरियर बनाया है। और इस सुपीरियरिटी की वजह से खुदा ताला की जो दुनिया है उसका निजाम अच्छी तरह से चले, ऑर्गेनाइज चले, कोई गड़बड़ ना होवे। अब इंसान को देखो कि इंसान यूं तो ताकत वाला नहीं है। छोटा सा बच्चा हाथी के ऊपर बैठा है, उसको कंट्रोल करता है, और हाथी कितना ताकत वाला है। शेर, हाथी, ऊंट, घोड़ा, जितने भी इंसान के हालात देखो, उनके जानवरों के ऊपर उसने कंट्रोल रखा हुआ है। और ये जो कंट्रोल है ताकत से नहीं है, अक्ल से है। और अक्ल की बख्शिश खुदा ताला ने इंसान को बख्शी है, इसलिए कि खुदा ताला की क्रिएशन में पीस रहे और बिल्कुल अच्छी तरह से इंतजाम रहे। तो खुदा ताला ने इंसान के लिए मजहब बनाया। मजहब सिखाने के लिए खुदा ने प्रॉफिट्स भेजे। 1,24,000 प्रॉफिट्स दुनिया में आए, 124,000 प्रॉफिट्स। इन्होंने जमाने के हिसाब से इंसान को आके सिखाया कि खुदा को याद करो, उसका थैंक्स मानो, उसका हुक्म मानो। तो खुदा का हुक्म क्या है?
किसी पे जुल्म मत करो, किसी का माल मत खाओ, झूठ मत बोलो, किसी को परेशान मत करो। ये तमाम चीजें जो इंसान के कैरेक्टर को बिल्ट अप करती है, ये हुक्म खुदा ताला ने अपने नबियों की मारिफत से इंसानों को दिया। बीवी बच्चों का ध्यान रखो, बड़ों की इज्जत करो, अदब, इखलाक, मैनर्स, और इंसान के जितने भी एथिकल कोड्स खुदा ने भेजे हैं उनके ऊपर अमल करो तो खुदा राजी होता है। ये जो मैंने पाठ बोला इसका मकसद क्या है? पर अवगुण दोष खामी जे जीव गुण करे, दूसरे की बुराई सहन करके उसके साथ भला करे, तेना हृदय जोत जलेरिया, उसके दिल के अंदर खुदा का नूर रोशन होगा। जिस तरह हीरे जवाहरात चमकते हैं ऐसे उसका नूर तुम्हारे दिल में रोशन होगा। इंसान से भूल भी होती है, लेकिन जो समझदार आदमी है, जो बड़ा आदमी है, वो दूसरों को सिखाने के लिए अपने दुख उठा लेता है, दूसरों से भला करता है। कभी कभी मैं वाज में रसूलुल्लाह की जो बातें सुनाता हूँ, नबी करीम की जो लाइफ है उस लाइफ के अंदर हमको सीखने की बहुत सी चीजें हैं। खुद अल्लाह ने कुरान शरीफ में भी कहा है कि नबी का उसवा हुस्ना जो है उससे लेसन लो। टॉलरेंस एक ऐसी चीज है, ये पर अवगुण दोष खमी जे जीव गुण करे, ये टॉलरेंस की बात है। किसी की बदी बुराई से नॉर्मल आदमी जल्दी गुस्से हो जाता है। उसने गाली दी, इसने थप्पड़ मारा, उसने पत्थर मारा, इसने पिस्तौल मारी, ये बात बराबर नहीं है। खुदा का कहना यह है कि दूसरे ने अगर कुछ भूल कर ली है, कभी तुम्हारा अपमान भी कर लिया है, तो चलो भूल जाओ, बर्दाश्त कर लो। रसूलुल्लाह ने मक्का में इस्लाम का इजहार किया, इस्लाम जाहिर किया। यहूदी लोग और उधर के जो रहने वाले अरब ट्राइब्स थे वो लोग बिगड़ गए, नबी को दुख दिए, बहुत दुख दिए। ऐसी ऐसी चीजें उन लोगों ने की कि अगर कोई ऑर्डिनरी आदमी होता तो वो आदमी जंग करता, लड़ाई करता। लेकिन रसूलुल्लाह की लाइफ में एक मशहूर चीज है, मैं बहुत दफा रिपीट भी करता हूं। नबी मक्का में बदनाम हो गए, लोग बिगड़ गए, दुश्मन हो गए। मक्का में उस वक्त यहूदी लोग बहुत थे। एक दिन रसूलुल्लाह एक रास्ते से चले आते थे, एक मकान में एक यहूदी औरत, बड़ी उम्र की औरत थी, अपने घर के अंदर झाड़ू दे के वो जो कूड़ा करकट गार्बेज था वो फेंकने के लिए अपनी बालकनी में आई। तो उसने देखा कि मोहम्मद चले आते हैं, ठहर गई। जब रसूलुल्लाह उसकी बालकनी के नीचे आए तो उसने ऊपर से वो कूड़ा करकट कचरा फेंक दिया, रसूलुल्लाह के ऊपर गिरा। लेकिन नबी साहब ठहरे नहीं, ऊपर भी देखा नहीं, ऐसा झटक के चलते रहे। नीचे वाले जो यहूदी दुकानदार थे वो सब हंसने लगे, यानी उन्होंने नबी की बेइज्जती की। दूसरे दिन नबी फिर निकले इधर से, उस औरत ने फिर इसी तरह से वो इंतजार करती थी, दूसरे दिन नबी के ऊपर कूड़ा डाल दिया। रसूलुल्लाह इसी तरह से चले गए और ये दुकानदार हंसते रहे। तकरीबन 1 महीना तक ये सिलसिला चला। वो रोज ऊपर से कूड़ा करकट फेंक देवे, नबी इसी तरह से झटक के चले जावे। एक दिन ऐसा हुआ कि ऊपर से कूड़ा नहीं आया,
نبی ٹھہر گئے. جب ہی ٹھہر گئے تو نیچے جو دکان والا تھا اس نے کہا کہ محمد یہ بیمار ہے آج. تو حضور نے اس کو کہا تم اس کو جا کے کہو مجھے بیماری کے اندر تیرے لیے دعا کرنی ہے، میں اوپر آؤں. وہ بھی حیران رہ گیا. عربک سیویلائزیشن کے اندر، عربی تمدن کے اندر بیمار کو دیکھنے جانا ایک بہت بڑی بات اور عزت کی چیز ہے، محبت کی چیز ہے اور بہت اپریشیٹ کی جاتی ہے. یہ اوپر گیا اور اس بوڑھی کو کہا کہ محمد نیچے کھڑا ہے، تیری بیماری کی بات سن کے تجھے دیکھنا چاہتے ہیں. وہ بہت گھبرا گئی. بھلی اچھا. نبی کریم اوپر آئے، نگاہیں نیچی رکھی، کہنے لگے میں نے سنا ہے کہ تم بیمار ہو گئی ہو. نبی نے کوئی بات نہیں کی کہ تم میرے اوپر روز کوڑا کرکٹ پھینکتی رہی، اس بات کا تذکرہ بھی نہیں کیا. میں نے سنا تم بیمار ہو گئی ہو، میں مزاج پرسی کے لیے آیا ہوں، تیرے لیے دعا کرتا ہوں اللہ تجھے شفا دے. اس عورت کے اوپر اس چیز کا اتنا اثر پڑا کہ میں 1 مہینہ تک اس پہ گھر کا گند پھینکتی رہی، کوڑا کرکٹ پھینکتی رہی. اس نے اف تک نہ کی اور اب مجھے بیماری میں دیکھنے اور دعا دینے آیا ہے. پاؤں پہ گر پڑی، بہت روئی، معافی مانگی اور کہنے لگی کہ یہ محمد میں مسلمان ہوتی ہوں، کلمہ پڑھا اور اسلام میں داخل ہوئی. یہ ہے پر اوگن دوش کمی. دوسرے کی بدی کو برداشت کر کے جے جیو گن کرے اس کے ساتھ بھلائی کرو، بدی کا بدلہ نیکی کرو تو اس آدمی کے دل پہ کتنا اثر ہوئے. رسول اکرم کی اس چھوٹی سی بات کے لیے بڑے بڑے نان مسلم رائٹرز نے بہت اچھی طرح سے تعریف کر کے لکھا ہے. یہ نبی کریم کی اسوہ حسنہ کی ایک مثال ہے. ہم اسماعیلی لوگ کہ جن کے پاس اسلام کی سچی تعلیم موجود ہے اس لیے کہ آل رسول ہمارے درمیان امام کے طور پہ بیٹھے ہیں. اللہ کا نور موجود ہے اس دنیا کے اندر. خود ہمارے اماموں کی، ہمارے پیروں کی حالتیں اگر ہم دیکھیں تو انہوں نے بھی دنیا میں بہت دکھ اٹھائے لیکن کبھی کسی کو بد دعا نہیں دی. ہمارے کسی امام نے، ہمارے کسی پیر نے کسی کو بد دعا نہیں دی. سلطان محمد شاہ کی ایک بات سنا. مولانا سلطان محمد شاہ داتا مولانا علی شاہ ماں باپ کے بیٹے تھے. گرینڈ فادر حسن علی شاہ تھے. حسن علی شاہ محلات اور کرمان کے کنگ تھے، رولر تھے، لیکن فیملی ڈسپیوٹ کی وجہ سے ایران چھوڑ دیا، انڈیا چلے آئے. بہت سا مال دولت بھی لائے. جبھی مولانا حسن علی شاہ گزر گئے، علی شاہ ماں باپ امام بنے. علی شاہ ماں باپ کے 3 بھائی تھے، 2 بہنیں تھیں. جب علی شاہ ماں باپ 4 برس امامت کرنے کے بعد گزر گئے تو سلطان محمد شاہ 8 برس کے تھے. 8 برس کی عمر میں امام بنے. 1885 میں 8 برس کی عمر میں سلطان محمد شاہ امام بنے. مذہب کا کام کاج چلتا رہا اور وہ جو حسن علی شاہ ماں باپ کے ساتھ ان کے بیٹے اور ان کی جو فیملیز تھی تقریباً 200 آدمی تھے، چھوٹے بڑے، بیویاں، بچے، نوکر. اور حسن علی شاہ ماں باپ جب بھی آئے تو ان کے ساتھ 1800 کے 1900 سولجرز تھے. یہ سب لوگ ہر روز 3 دفعہ کھانا کھاتے تھے اور سارا خرچ حسن علی شاہ ماں باپ دیتے تھے. 2000 یا 2100 آدمی
रोज सुबह नाश्ता करे, दोपहर को खाना खाए, शाम को चाय पिए, रात को डिनर खाए, 4 वक्त का खर्च 2100 आदमियों को रोज 4 वक्त खिलाना हसन अली शाह माँ बाप करते थे। इस दरमियान आहिस्ता आहिस्ता जो सोल्जर्स थे ना, उनको थोड़ी थोड़ी रकम दे के उनको निकाल दिया, लेकिन फैमिली के 200-250 आदमी सिर के ऊपर पड़े थे। ये 100 बरस की बात है, बहुत दूर की नहीं। हर रोज खाते थे। जब इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह 8 बरस की उम्र में इमाम बने तो वो लोग ज्यादा बेअदब हो गए, क्योंकि इमाम तो छोटा है, बच्चा समझ के मस्तियां करते रहे। इमाम की फैमिली के ये तमाम रिश्तेदार इसनाशरी थे, इस्माइली नहीं थे। आहिस्ता आहिस्ता इनके अंदर बदियां बुराइयां आई। बंबई के अंदर रेस, घोड़े की रेस होती है, वहां जाया करते थे, जुए में पड़ गए, शराब में पड़ गए, कामकाज नहीं करते थे, खाना पीना मिलता था और हर आदमी को, हर बच्चे को भी पॉकेट खर्च भी मिलते थे। तो कुछ वर्षों तक तो यह मामला लगभग 15 बरस तक चलता रहा। मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह 22-23 बरस के हो गए तो एक आदमी को, एक वारिस को बुलाया और उसको ये काम दिया कि ये जो 200-250 आदमी रोज खाना खाते हैं, पैसे लेते हैं, इसका कुछ रास्ता करो। उसने कहा, खुदावंद आप हुक्म करो, मुझे सारी पावर दो, मैं ठीक कर दूं। मौला बोले, तुझको मैंने पावर दी। सबको, फैमिलीज वालों को एक एक को बुला के और उनको कहा कि तुम्हारे दादा इधर आए थे हसन अली शाह के साथ, किसी का बाप आया, तुम लोग काम कुछ नहीं करते और इमाम के ऊपर सिर पे पड़े हुए हो, हर महीने पॉकेट खर्च भी मिलता है, खाना पीना रोज मिलता है 4 दफा। अभी तुम अपना अपना बंदोबस्त करो, ये 1000 रुपया लो और जाओ। इस तरह किसी को 500, किसी को 1000, किसी को 2000, उनकी फैमिली साइज का हिसाब करके थोड़े थोड़े पैसे दिए और मोस्टली सबको निकाल दिया। अब इस हालत के अंदर फैमिली में झगड़े भी हुए और इन झगड़ों के अंदर मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह दातार की एक बहन थी, कजिन बहन, चाचा की बेटी, उसका नाम था हाजी बीबी। उसके हस्बैंड का नाम था मुचो शाह, वो दूसरे चाचा का बेटा था। ये मौला के पास आके कहने लगी कि तुमने हमारा ये सब खर्चा वर्चा बंद कर दिया, ये किया वो किया, लेकिन तुम्हें मालूम नहीं कि हमको अभी तक तुमने हमारे दादा की मिल्कत में से हिस्सा नहीं दिया। दादा यानी हसन अली शाह। सुल्तान मोहम्मद शाह ने फरमाया कि तुम्हारा दादा की मिल्कत में कोई हक नहीं बनता। उसने वकील की नोटिस मारी और ये मामला हाई कोर्ट में पहुंचा। ये मामला हाई कोर्ट में पहुंचा, 3 बरस तक मुकदमा चलता रहा। ये मशहूर मुकदमा है हाजी बीबी का केस। 1905 में दाखिल हुआ, 1908 के अंदर इसका एंड आया और फैसला मौला के हक में हुआ। दोनों साइड पे, ये बहुत लंबा किस्सा है, वैसे इसकी किताबों के अंदर इसकी थोड़ी सी डिटेल्स हैं, पढ़ो, पढ़ने से मजा आएगा। हिस्ट्री ऑफ इस्माइलीज पिकले ने लिखी हुई है, 1940 में प्रिंट हुई। उसमें इस केस की बाबत में बहुत कुछ लिखा हुआ, कहीं ये बुक मिले तो पढ़ो। हिस्ट्री ऑफ इस्माइलीज बाय पिकले, PICKLEY। सारे हिंदुस्तान से
भगत लोगों को विटनेस के तौर पे बुलाया गया। 3 बरस केस चला। इसमें खुद मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह की माँ को भी बुलाया गया। और माता सलामत की जो स्टेटमेंट है, जुबानी है, लंबी है, बहुत लंबी है, लेकिन बहुत ब्यूटीफुल है। माता सलामत इस नाशरी थी, लेकिन इमाम की माँ थी, अपनी फैमिली की हिस्ट्री जानती थी। और माता सलामत जो थी ना, उनका नाना किंग फतेह अली काचार ईरान का शहंशाह था। शहंशाह की छोकरी जो थी वो मौलाना हसन अली शाह की वाइफ थी। और फिर दूसरी छोकरी में से, दूसरी लड़की में से सरवर जहान मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह की जो माँ थी, अली शाह माँ बाप के शादी में आई, उनसे उखत किया। तो ये जो जुबानी ऐसी थी, उसमें मजहब के बहुत प्रिंसिपल जाहिर किए गए। प्रूफ ये किया गया कि हम जो इमाम को पैसा देते हैं, खोजे लोग इस्माइली, वो इमाम को इमामत के तौर पे देते हैं और इसके अंदर किसी का हक नहीं, फैमिली का नहीं, बच्चों का नहीं, सिर्फ इमाम का हक है। 10 इमाम को देते हैं, मेहमानी इमाम को देते हैं, और भी कुछ नजराने देते हैं, तो इमाम को इमाम के तर्ज पे देते हैं। तो जज ने इस पॉइंट को नोट किया और समझा कि ये बात बराबर है। इस्माइली जो आगा खान को जो कुछ भी देते हैं उसको इमाम समझ के देते हैं, इसलिए केस डिसमिस किया गया हाजी बीबी का। उसने बहुत बड़ी रकम मांगी थी। अब 3 बरस केस चला हाई कोर्ट बॉम्बे के अंदर। वकीलों के और कोर्ट के खर्च वगैरह वो जमाने के अंदर 1908 में जब चुकादा आया, फैसला हुआ, हाजी बीबी हार गई, तो 3.5 लाख रुपया इमाम का जो खर्च हुआ वो हाजी बीबी के ऊपर पड़ा। अभी हाजी बीबी का खुद भी खर्च बहुत हुआ उस वक्त। वो जमाने में 3.5 लाख रुपए करोड़ों रुपए से ज्यादा है आज। हाजी बीबी रो पड़ी, उसके खुद का खर्चा कर्जा हो गया, दे न सकी। अब इमाम की तरफ से 3.5 लाख रुपया और जो खर्चा पड़ गया। एक दिन चुकादे के 8-10 दिन के अंदर ही मौला के घर पे आई, अपनी पछड़ी जो दुपट्टा था ना गले में डाल के ऐसा हाथ जोड़ के घुटनों के ऊपर कहती है, मोहम्मद बहन थी चाचा की बेटी, मैं मर गई हूं, मैं बर्बाद हो गई हूं, मेरा खर्च इतना हो गया कि मैं कर्जे में आ गई। अब ये जो तेरा खर्चा है तू इस मांगेगा, मेरे पास कुछ नहीं, खाने को भी नहीं। अब जो बात इतनी देर तक मैं आपको सुनाता रहा उसका अंजाम क्या आया? मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह फरमाया, तू मेरी बहन है, मैं ये सारा कर्ज तो तुम्हें माफ करता हूं और तू जब तक जिएगी 500 रुपया हर महीने तुझे मेंटेनेंस का देता रहूंगा। उसने बदनाम किया, गालियां दी, मुकदमा किया, मौला को हैरान किया, जमातों को हैरान किया। मौला ने उसे सब कुछ माफ कर दिया और जिंदगी भर उसको 500 रुपए मेंटेनेंस के लिए, क्योंकि और कोई आमदनी नहीं थी। हमारे इमामों, हमारे पीरों की, हमारे नबियों की जिंदगियों के अंदर इस किस्म के बहुत से वाकयात हैं। हम इंसानों को उनकी जिंदगी में से इस किस्म की एग्जाम्पल लेके अपनी जिंदगी को चेंज करना चाहिए, चेंज फॉर गुड। दूसरों का दुख उठा लो, दूसरों की बेअदबी उठा लो, और अगर वो तंग हो गया है तो उसकी मदद करो। भूल जाओ कि उसने आपको दुख दिया है। ऐसा करने वाले मोमिन के दिल में खुदा का नूर जागता है। इंसान की जो मैंने आपको शुरुआत में जो बात सुनाई
کہ خدا تعالیٰ نے انسان کو اپنی تمام کائنات کا مینیجر بنایا ہے، گورنر بنایا ہے، تو اس کے اندر ایسی اچھی اچھی عادتیں اور اچھی کمالیت کی چیزیں ہونی چاہیے. وہ سیلفش نہیں ہوتا. جو مولا کا بندہ ہے، مولا کا مومن ہے، اس میں سیلفش پنا نہیں ہوتا، سوارتھ نہیں ہوتا، گریڈ نہیں ہوتا، بڑائی، مغروری، ایگو، پرائیڈ، یہ چیزیں اس میں نہیں ہوتی. اللہ کہتا ہے کہ میں نے تم انسانوں کو اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے. ہم اسماعیلیوں نے حضرت امام کی بیعت کی ہے کہ یا مولا تن من دھن، ہم تیرے قدموں میں تجھے آفر کرتے ہیں کہ تیرا حکم مانیں گے، تیرا حکم مانیں گے. اگر مولا نے کسی آدمی کو کہا کہ تم مکھی بنو، نہیں سوری میرے پاس ٹائم نہیں ہے، تو اس کی بیعت کدھر گئی؟ اس نے تو بیعت توڑ ڈالی. امام ہم کو کام دے گئے اور ہم امام کو منع کریں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے امام کو دیا ہوا وچن توڑ دیا. اگر ہمارے جماعت کے اندر خدا نہ کرے کبھی کسی کا کوئی جھگڑا ہو جائے تو چپ ہو جاؤ، جھگڑنے والے کو، غصے والے کو بولنے دو، بول کے ٹھنڈا ہو جائے گا. ریٹیلیٹ کرنے سے جھگڑا بڑھتا ہے. مذہب کے اندر برداشت ہوتی ہے. نبی کی زندگی کے اندر ایسی اور بھی کتنی چیزیں ہیں. ہیوملٹی رسول اللہ کی ایک شان تھی. ایک دن نبی صاحب اصحابوں کے ساتھ بیٹھے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں. ایک عورت آئی، 4-5 برس کا بچہ تھا، اس کو لے آئی، وہاں کھڑی رہی. حضرت رسول اللہ نے پوچھا تجھے کچھ کہنا ہے؟ تو کہتی یا نبی آپ دعا کرو، میرا یہ لڑکا گڑ بہت کھاتا ہے، اس کی وجہ سے اس کو پھوڑے پھنسیاں نکلتے ہیں. رسول اللہ ہنس پڑے، کہنے لگے دیکھو اس کو کل لے کے آنا، اور چلی گئی، کوئی عذر نہیں کیا. دوسرے دن آئی تو رسول اللہ نے لڑکے کو نزدیک بلایا، اس کو پیار کیا اور کہا کہ دیکھو بیٹے گڑ کھانے سے تکلیف ہوتی ہے، گڑ مت کھایا کرو. اس نے کہا اچھا، سر پہ ہاتھ رکھا، نبی نے دعا دی، عورت خوش ہو کے چلی گئی. جب چلی گئی تو صحابیوں میں سے ایک نے کہا کہ یا نبی کل بھی آئی تھی تو آپ نے یہ بات کل کیوں نہ کہی؟ منہ نیچا کر کے کہتے ہیں کل میں نے بھی گڑ کھایا تھا، ابھی میں نے گڑ کھایا، میں کس طرح کہوں اس کو کہ تو گڑ نہ کھا. کتنی اچھی سٹلٹی ہے اس میں ہیوملٹی ہے، ہمبلنس ہے. میں نے گڑ کھایا تھا، اس کے لیے میں نہیں کہہ سکتا کہ تم گڑ نہ کھاؤ. یہ انسان کے کیریکٹر کی خوبیاں ہیں، بڑائیاں ہیں، یہ ایتھیکل چیزیں ہیں. ہمارا مذہب ایسا ہے کہ ہم حلیم بنے، ہمبل بنے، کائنڈ بنے، ٹالرنٹ بنے. ہمارے اندر سیلفش پنا نہیں ہونا چاہیے، ہمارے اندر ایگو نہیں ہونا چاہیے، بڑائی نہیں ہونی. کس چیز کی بڑائی؟ اور اگر امام کی طرف سے ہمیں کوئی خدمت ملتی ہے تو ہم کو منع کرنے میں شرم آنی چاہیے. ہم نے مذہب کو کیا دیا؟ مذہب نے تو ہمیں دعائیں دی، مذہب نے ہمیں دعائیں دی، اور ہر روز مذہب ہمیں دعا دیتا ہے. دنیا بھر کی جماعتوں کے اندر ہر روز دعا مانگی جاتی ہے. علی جملے جماعت جو بھلو کریں، سکھی رکھیں، آباد رکھے، بیماریاں دور ہوئے. تمام دنیا کے مکھی کمڑیا ہر روز جماعت کے لیے دعا مانگتے ہیں. تو وہ صرف لوکل جماعت نہیں، ساری دنیا کی جماعت ہے. مذہب نے ہمیں دعائیں دی، مذہب نے ہمارے لیے اچھے اچھے فائدے دیے. آج ہم یہاں امریکہ میں بیٹھے ہیں، مذہب کی خاطر بیٹھے ہیں. اسماعیلی تھے، اس لیے امام نے ہمیں یہ گائیڈنس دی کہ ابھی تم کو یہاں تکلیف ہے تو تم چلے جاؤ. امام کی وجہ سے ہم یہاں آئے ہیں. اور آج کبھی امام ہم کو کہتے ہیں کہ تم یہ کام کرو تو کہتے ہیں ہمارے پاس ٹائم نہیں. تو یاد رکھو ایک دن ایسا ٹائم آئے گا کہ پھر ٹائم ہی ٹائم ہوگا. امام کی بے ادبی نہیں ہونی چاہیے.
इबादत करो, नेक बनो, अच्छे बनो, मौला बरकत देगा, दसवंत दो। अगर सचमुच आगे बढ़ना है तो अल्लाह मेरा दसवंत दो। दसवंत सिर्फ हमारे लिए नहीं, मुसलमान भूल चुके हैं इस बात को कि अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में खुम्स के लिए हुक्म किया है। खुम्स यानी 20%। मुसलमान के ऊपर 20% उसकी आमदनी में से वाजिब है। ज़कात देते हैं 2.5% बरस में एक दफा, मुल्ला को देते हैं, मुल्ला खा जाता है। अगर पाकिस्तान, सारे पाकिस्तान की जो ज़कात आती है, करोड़ों अरबों रुपए होते हैं बरस के, अगर उसको इकट्ठा करके तालीम और एजुकेशन में खर्च करे तो लिटरेसी बढ़ जाए, एजुकेशन बढ़ जाए। ये तमाम चीजें जो खुदा ताला ने अपने नबी की मारिफत से हुक्म किया है, उनमें कुछ भेद है, राज हैं। खुदा हमें रोजी देता है, हम उसके शुक्रगुजार हैं, लेकिन शुक्रगुजारी का इजहार किस तरह हो? खुदा कहता है मुझे कर्जे हंसना दो। खुदा हमसे लोन मांगता है। कर्जे हंसना का नाम लिख के कहते हैं नेक लोन दो, गुड लोन। खुदा को कौन सी कॉरपोरेशन चलानी है कि लोन मांगता है? लेकिन लोन का मतलब, कर्ज का मतलब सिर्फ ये नहीं। कर्जा इसलिए खुदा देता है, मांगता है, ये नहीं। कर्जा इसलिए खुदा देता है, मांगता है कि मिसाल हमने खुदा ताला को $1 दिया, तो खुदा जो है ना वो बहुत बड़ा है। वो हमारा $1 लेके उसको 70 दफा 70 टाइम्स मल्टीप्लाई करके हमें वापस देता है। और उसने कहा भी है कि 10 गुना मैं तुम्हें इस दुनिया में दूंगा, 70 गुना मैं आखिरत में दूंगा। मुसलमान के ऊपर दसवंत देना फर्ज है, और इसमें खसूसी तौर पर इस्माइली तरीके के अंदर हमारे लिए आसानी कर दी ये कि 10% उश्र है जो अल्लाह का हक है, जो इमाम लेते हैं। 2.5% जो ज़कात है, 2.5%, वो मजहब के लिए, मजहब की इशाअत के लिए, मजहब के प्रोपेगेंडा के लिए नबी खर्च करते थे कि जो हमारे पीर का हक है। 10 और 2.5%, 12.5% ये दसवंत के हैं हमारी आमदनी में से, और बाकी जो 7.5 हैं, खुम्स 20% है ना, बाकी 7.5 है, उसके लिए हमें हुक्म किया गया है कि अपने गरीब रिश्तेदारों को, अपने वालिदैन के ऊपर, अपने पड़ोसियों के ऊपर, अपनी जमात के अंदर जो हाजतमंद हैं, दुखी हैं, तकलीफ में हैं, इनके अंदर तुम 7.5% खर्च किया करो। हर मुसलमान को और खसूसी तौर पर हर इस्माइली को अपनी आमदनी का 20% खर्च करना चाहिए। 100 में से $20 दूं? अगर वो नहीं देता तो डॉलर का प्यार बढ़ता रहता है। अगर वो देता है तो डॉलर का प्यार घट जाता है, खुदा का प्यार ज्यादा होता है। लेकिन डॉलर की मोहब्बत में जब हम दसवंत नहीं देते तो मौला का प्यार घट जाता है, डॉलर का प्यार बढ़ जाता है, और फिर ये डॉलर एक दिन जल जाता है, जला देता है। दुनिया में एक थप्पड़ पड़ता है, आदमी जमींदोज हो जाता है। और खुदा ताला जो है वो इतना ताकतवर है कि उसके सामना कोई नहीं कर सकता। इस किस्म के हजारों दलीलें और वाकयात हैं कि सब कुछ बर्बाद हो जाता है अगर खुदा नाराज होता है। तो एक छोटे बच्चे की मिसाल दिया करता हूं जमात को। एक वालिद है, सॉरी, जॉब में से घर वापस आता है। घर में छोटा बच्चा है, 2-4 साल का। इसको याद आया, बच्चा एक चॉकलेट खरीदी। घर आया, दरवाजा खुला तो बच्चा लिपट गया। बाप ने चॉकलेट दी, उसको उठाया
بچہ بہت خوش ہوا. اب باپ نے بچے کو اٹھایا ہے, اس کے ہاتھ میں چاکلیٹ ہے. باپ منہ کھولتا ہے کہ ایک ٹکڑا مجھے دے. کیا باپ کو بیٹے سے مانگنے کی حاجت ہے؟ ایک ٹکڑا مانگ رہا ہے بھکاری کی طرح. کیا باپ کو اگر چاکلیٹ کھانی ہے تو وہ دوسری چاکلیٹ نہیں لے سکتا؟ لیکن وہ اس لیے کہہ رہا ہے بیٹے کو کہ بیٹے کے دل میں باپ کی عزت و محبت جاگے. وہ ریپر کھولتا ہے, ایک ٹکڑا توڑ کے باپ کے منہ میں ڈالتا ہے. باپ اس کو کس کرتا ہے, پیار کرتا ہے. ہمارے مولا کو ہمارے پیسے کی حاجت ہے؟ وہ تو کئی گنا ہم کو واپس دیتا ہے, برکتیں دیتا ہے. میرے پاس کبھی کبھی لوگ آتے ہیں, اپنی فائنینشیل پوزیشن کی بات کرتے ہیں. مشنری باپا, خرچہ پورا نہیں ہوتا, برکت نہیں ہوتی. جب میں ان کی حالت پوچھتا ہوں تو آپ کو میں سچ کہتا ہوں, 100% دسوند کی بھول چک نکلتی ہے. اور میں ان کو کہا کرتا ہوں تمہیں مالدار بنانا اور بات ہے, لیکن آسودہ ہونا ہے. آسودہ یعنی تمہارے اوپر قرضہ نہ ہوئے, آرام سے رہ سکو. آسودہ ہونا ہے تو دسوند برابر دو. دسوند کی برکت سے انشاءاللہ تمہاری آمدنی بڑھتی جائے گی, بیماریاں دور ہوں گی. ہمارے مذہب کے اندر جو روحانی خوبیاں ہیں ہم ان کی اسٹڈی نہیں کرتے, ہمیں پتہ نہیں ہے اس چیز کا. دنیا داری میں بہت پڑے ہیں, اس کے لیے ہم لوگ بھول جاتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں. مذہب کے اوپر اچھی طرح سے عمل نہیں کرنے کی وجہ سے ہمارے اندر بہت سی خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں. اچھے بنو, نیک بنو, ہمبل بنو, ٹالرنٹ بنو, کائنڈ بنو. کسی کے اوپر غصہ نہ کرو, مار دھاڑ نہ کرو. کسی نے برا کر دیا تو مولا پہ چھوڑ دو. یہ ہمارا مذہب ہے. اور اس طرح سے ہم اپنے مذہب کی خوبیوں کو اپنی زندگی میں اتاریں. میں آپ کو سچ کہتا ہوں, میری زندگی کے اندر اس قسم کے ہزاروں واقعات بنے ہوئے ہیں. میں ساری دنیا گھوما ہوں, جماعتوں میں پھرا ہوں. میری نظر کے سامنے بنے ہوئے بناؤ بہت ہیں. اور ایک ہی واعظ کے اندر میں آپ کو سارا ٹوکرا تو اونڈا نہیں کر سکتا, دکھا نہیں سکتا. لیکن جو کچھ مجھے میسج دینا تھا وہ یہ ہے, ہم سب نے حضرت امام کی بیعت کر کے وعدہ کیا ہے یہ جماعت خانہ خوبصورت خالی پڑا رہے, کیا کام کا. جماعت خانے روز آؤ, یہ آپ کا فرض ہے. آپ نے پرومس کیا ہے. امام کو پاس جا کے اس کو سلام کرو, اس کی شکر گزاری کرو, اور اپنے گھر سے کچھ نہ کچھ مہمانی لے کے آؤ. اپنی آمدنی میں سے دسوند دو, اچھے نیک اعمال کرو. 4-5 روز انسان کی زندگی کے ہیں, انسان کب گزر جائے پتہ نہیں. میں دار السلام میں 40 برس رہا. وہاں ایک بڑا رستہ ہے, کچویلے اسٹریٹ اس وقت پرانا نام تھا. میں بات کرتا ہوں تقریباً 30-35 برس کی. سامنے ایک اسماعیلی کی دکان ہے, ایک اس طرف ایک اسماعیلی کی دکان ہے. یہ دونوں بہنیں ہیں اور دو لوگ سنڈو ہیں. دونوں نوکری کرتے ہیں اور عورتیں دکان پہ کام کرتی ہیں. دکان کے پیچھے گھر ہے جہاں وہ رہتے ہیں. دونوں سائڈ میں ایک ایک لڑکا ہے, 3 برس کا, 3.5 برس کا. اور ان دونوں لڑکوں میں ماسی کے لڑکے ہونے کی وجہ سے بڑی محبت ہے. شام کو 4 بجے ہیں, ٹریفک بڑھ گئی. 4:30 بجے اب آتا ہے, پھر دکان پہ بیٹھتا ہے, عورت اندر چلی جاتی ہے. یہ لوگ تیاری کرتے ہیں جماعت خانے جانے کی, اور جماعت خانے کے وقت پہ پھر دکان بند کر کے جماعت خانے جاتے ہیں. ایک چھوٹا لڑکا ادھر بیٹھا ہے, ایک چھوٹا لڑکا ادھر بیٹھا ہے.
اپنی ماں سے بات کر رہا ہے، پاپا کبھی آئیں گے، پاپا کبھی آئیں گے، بس ابھی دیکھو ٹائم ہوتا ہے، یہ باتیں کرتے کرتے گاہک آیا تو ماں نے بیٹے کو نیچے رکھا اور خود کھڑی ہوئی کاؤنٹر پہ. بیٹے نے دروازہ کھولا چھوٹا سا وہ، اور سامنے اپنے بھائی کے پاس جانے کے لیے دوڑا. 3 برس کا بچہ، اس کو کچھ معلوم نہیں کہ یہ ٹریفک کیا ہے، تھوڑی سی جگہ ہوئی ہوگی، اس میں سے یہ نکلا. 5 ٹن کی لوڈڈ لوری اس کے بھیجے کے اوپر، سر کے اوپر سے نکل گئی. ہو گئی. 2 منٹ پہلے یہ بیٹا ماں کی گود میں بیٹھا تھا، اب 2 منٹ کے بعد سر کے اوپر سے 5 ٹن کی لوری نکل گئی، چٹنی بن گیا. سارے شہر میں بہت ہوا اس کے لیے. کس کا قصور؟ کسی کا نہیں. اس بچے کا قصور ضرور کہ وہ بھاگا، لیکن اس کی معصومیت کو دیکھ کے ہم اس کو الزام نہیں دے سکتے. لیکن یہ قدرت کا کرشمہ تھا، اس کی موت اس طرح سے لکھی ہوئی تھی. مجھے یہ کہنے کا مقصد اس لیے پڑا کہ موت لازم نہیں ہے کہ بوڑھے آدمی کو آ گئے. جوان بھی مرتے ہیں، بچے بھی مرتے ہیں. ماں کے پیٹ سے مرے ہوئے بچے پیدا ہوتے ہیں. اور یاد رکھو، ہم سب کو ایک دن مرنا ہے. کوئی پہلے مرے گا، کوئی بعد میں مرے گا، کوئی ابھی مرے گا، کوئی 100 برس کے بعد مرے گا. لیکن موت کسی کو چھوڑنے والی نہیں. نہ کافر کو چھوڑے گی، نہ مومن کو چھوڑے گی، نہ غریب کو چھوڑے گی، نہ مالدار کو چھوڑے گی. خدا سے نہیں ڈرتے تو موت سے تو ڈرو کہ ہمیں مرنا ہے. کیوں خدا تعالیٰ کی مدد نہ لینے کے اس طرح مرے کہ ہمارے پچھلے فیملی والے حیران نہ ہوں. خدا سے دعا مانگو، اپنے گناہوں کی معافی مانگو، اس کی مدد چاہو، اس کی برکتیں اور اس کی نعمتیں اور بخششیں مانگو. انشاءاللہ آپ کی مولا بلائیں دور کرے، مولا آپ کو برکتیں دے وے، خوشیاں دے وے، آپ کی نیک امیدیں پوری کرے، بلائیں دور رکھے، شیطان کا اثر دور کرے، زمین آسمان کی نعمتیں برکتیں دے وے، دستوں سکریت میں پورا رکھے، جمع کھانے کی حاضری میں توفیق دے وے. مولا آپ کے اوپر ہمیشہ راضی رہے، آپ کی آل اولاد کو سکھی آباد رکھے. خوشی رہو، آباد رہو. عزت